अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं फैसल अब्बासी। इस वक्त सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या इलेक्शन होंगे। इमरान खान ने जेल भरो तहरीक का भी ऐलान कर दिया है। जेल भरो तहरीक पे मैं बात ज़रूर करूंगा, लेकिन जो महाजरा ही चल रही है सदर ममलिकत आरिफ अलवी और इलेक्शन कमीशन के दरमियान। सदर ममलिकत ने ख़त लिखा था जिस पे उन्होंने इलेक्शन कमीशन से ये कहा था कि एक इजलास तलब किया था जिसमें जो इलेक्शन है उसकी तारीख से मुतालिक बातचीत होनी थी। लेकिन अब इलेक्शन कमीशन ने ये कहकर सदर ममलिकत या ऐवान सदर से मुशावरत से माज़रत कर ली है कि जो सूबों में इलेक्शन का मामला है या उसकी जो तारीख़ देनी है वो सदर नहीं दे सकते बल्कि वो गवर्नर दे सकते हैं। पाकिस्तान में अजीब व गरीब खिचड़ी है। सदर जो है वो रियासत का सरबराह है और फेडरेशन का नुमाइंदा है, लेकिन गवर्नर जो है वो सूबों के अंदर तैनात होता है, उसका तकर्रुर होता है और वो तकर्रुर वफाकी हुकूमत करती है। ये एक बहुत बड़ा अहम मामला है, बड़ा पेचीदा मामला है। अब ये जो सदर का ओहदा है आइन में इसको तख्लीक क्यों किया गया है, इसके तख्लीक करने की वजह क्या है, ये बहुत बड़ा सवाल है। बेसिकली हमने जो जमहूरियत है, ये जो हमारा जो आइन है वो मुस्तार लिया है, यानी आप कह लें कि एक तरह से हमने बोरो किया है जो बरतानवी निज़ाम जमहूरियत है या निज़ाम सियासत है उससे। बरतानिया के अंदर जो सारी सियासत चल रही है वो बरतानवी रिवायात पे चल रही है। बरतानिया क्योंकि एक बादशाही सल्तनत थी, यूनाइटेड किंगडम था और उसमें जो बादशाहत रही है, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम उन लोगों ने अपने आप को बदला और फिर वो जो जदीद निज़ाम सियासत है जमहूरियत उसकी तरफ आए और पूरी दुनिया में जमहूरियत को पजीराई दी जाती है। अब जिस तरह बरतानिया के अंदर पहले मलिका थीं, अब बादशाह हैं और बादशाह के पास इख्तियारात होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर कोई वज़ीर आज़म मुंतखब होता है तो उसका हलफ बादशाह ने लेना होता है और बादशाह की बरतानवी मुआशरे के अंदर एक ताज़ीम है, वो कोई भी सियासी जमात हो या बरतानिया के अवाम हो उसने बादशाह और मलिका की ताज़ीम करनी है और ये उनकी एक रिवायत है और वो चली आ रही है। वहाँ पर आइनी और क़ानूनी मामलात से ज़्यादा जो बादशाह का किरदार है वो सरबराह रियासत के तौर पर एक ताज़ीम और इज़्ज़त का है और बहुत से ऐसे मामलात होते हैं जिस पे अगर बादशाह या मलिका इनकार कर दे तो फिर उन पे अमल दरामद नहीं होता है। हमने भी एक सदर का ओहदा तख्लीक किया और तकरीबन ये बादशाह के ओहदे से मिलता जुलता है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर सदर के पास इख्तियारात क्या हैं? नदारद। क्योंकि जब कभी भी हमने देखा कि ज़ियाउल हक़ ने 58(2)B मुतारिफ़ करवाया, उस पर कानून साजी हुई और फिर उस 58(2)B की नज़र फ़ारूक लगारी ने बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत भी की और ये हमारे पास एक तारीख़ है कि सदर के पास जब ये इख्तियारात थे तो वो अपनी मन मर्ज़ी से हुकूमतें घर भेज दिया करते थे। फिर आसिफ ज़रदारी जब वापस आए मुशर्रफ साहब के बाद तो उन्होंने आइन को अपनी उस रूह के मुताबिक बहाल किया जो भुट्टो साहब ने आइन मुत्तफ़िक़ा आइन तरतीब दिया था और सदर से इख्तियारात ले लिए गए। अब सदर का जो ओहदा है वो बज़ाहिर सरबराह ममलिकत भी हैं, वो चीफ़ कमांडर भी हैं, लेकिन उनके पास उस नौइयत के इख्तियारात नहीं हैं, वो मरहून मिन्नत हैं या वो डिपेंडेंट हैं वफाकी हुकूमत के। इसी तरह जो गवर्नर्स हैं वो भी बहुत से मामलात में, बल्कि अक्सरियती मामलात में वो भी डिपेंडेंट हैं सूबाई हुकूमत के। लेकिन अजीब व गरीब ये मामला है कि सदर तो फेडरेशन का है लेकिन जो गवर्नर है वो सूबों में वफाकी हुकूमत का नुमाइंदा है। ये एक कानूनी खिचड़ी तो है, लेकिन अब क्या पाकिस्तान के आइन में सकम है? पाकिस्तान का आइन बहुत बेहतरीन है, लेकिन पाकिस्तान के आइन से मुताल्लिक़ कुछ लोगों का ये भी मानना है कि इस आइन का इस्तेमाल कुछ इस तरह किया जाता है कि यहाँ पे जमहूरी लोगों के लिए इस आइन के अंदर जमहूरियत भी है और आमिरों के लिए इसमें आमरियत भी है। सो जो बाअसर लोग हैं या साहिब इक़्तिदार हैं या साहिब ऐवान हैं वो अपनी मन मर्ज़ी के मुताबिक इस आइन को इस्तेमाल करते हैं। अब सवाल ये भी है कि क्या आइन पे नज़रसानी की ज़रूरत है? फ़ी ज़माना बहुत सी तरमीम होती रहती हैं और वो होनी भी चाहिए, लेकिन यहाँ पे आइन में पर्सन स्पेसिफ़िक कानून साजी भी की जाती है, यानी मखसूस लोगों को नवाजने के लिए कानून साजी कर दी जाती है। मैंने एक 58(2)B की बात की, फिर आपको एक लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर भी याद होगा। फिर इसी तरह पिछले दिनों एक बड़ी बहस रही कि वो लोग जिन्हें सुप्रीम कोर्ट ताहयात नाअहल करार दे चुकी है उनको दोबारा अहल करने के लिए क्या कोई कानून साजी कर दी जाए। तो ये सियासी जमातें अपनी मसलहत के तहत इस पर इकट्ठी हो जाती हैं। साहिब
اختیار لوگ اپنی مصلحت کے تحت اس پہ امینڈمنٹس کروا دیے جاتے ہیں، اور اسی طرح یہ آئین جو ہے جب کوئی اپوزیشن میں ہوتا ہے اس کو جمہوری اقدار یا اس کو آئین کی پاسداری کا بہت خیال ہوتا ہے، جس طرح آج کل پاکستان تحریک انصاف کو ہے۔ آج سے سال ڈیڑھ پہلے یہی باتیں جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں یا پیپلز پارٹی کیا کرتی تھی کہ آئین کو مقدم رکھا جائے، حکومت میں آ کے آئین کو اس طرح مقدم نہیں رکھا جاتا، ود ڈیو رسپیکٹ جمہوری اقدار کی اس طرح پرچار نہیں کیا جاتا جس طرح اپوزیشن میں کیا جاتا ہے۔ اب یہ کھچڑی بن چکی ہے اور اب دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے۔ بظاہر لگ نہیں رہا کہ جلد الیکشن ہو۔ دوسری جو بات ہے جیل بھرو تحریک ہے، جیل بھرو تحریک کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں؟ جیل بھرو تحریک کوئی خالہ جی کا گھر نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے بدھ سے تو سٹارٹ کرنی ہے۔ عمران خان سے متعلق یاسمین راشد صاحبہ نے یہ بھی کہہ دیا کہ وہ لاہور ہائی کورٹ میں کل پیش ہو رہے ہیں۔ دیٹ مینز کہ عمران خان اپنی گرفتاری نہیں چاہتے ہیں۔ ہاں، اگر کوئی ایسا فیصلہ آ جاتا ہے بدھ سے پہلے کہ عمران خان کی ضمانت منسوخ ہی رہتی ہے اور حکومت کے پاس انہیں گرفتار کرنے کا کوئی جواز ہوتا ہے، تو یہ جیل بھرو تحریک میں پاکستان تحریک انصاف جو پروپیگنڈا کرنے میں ماہر ہے، وہ یہ سمجھتی ہے کہ ان کے پاس ایک جواز آ جائے گا کہ لیڈر نے پہلے گرفتاری دے دی ہے، وہ اس پہ پلے کریں گے کہ دیکھیں عمران خان نے تو خود گرفتاری دی ہے، لہٰذا اب جو ہے اگر ان کو وہ ضمانت مل جاتی ہے تو وہ کہیں گے وہ تو عدالت نے ضمانت دی ہوئی ہے، جو ہی ضمانت ختم ہوگی تو وہ گرفتاری دے دیں گے۔ دوسرا جو پاکستان تحریک انصاف کا انٹرنل پلان ہے وہ یہ ہے کہ انہوں کے کارکنوں نے جیل کے سامنے جانا ہے، وہاں پہ یوٹیوبرز بھی جائیں گے، میڈیا بھی جائے گا، کور بھی کرے گا، اور بات چیت یہی ہوگی کہ کارکن یہاں پہنچ چکے ہیں، جوش بہت زیادہ ہے، قائد کی کال پہ لبیک کہہ رہے ہیں اور یہ جیل جانے کو تیار ہیں۔ لیکن جو لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ یہ کام تھوڑا مشکل ہے تو وہ تھوڑا اس سے اترا بھی رہے ہیں، لیکن یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا، چیلنج ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہ یہ جیل بھرو تحریک اگر وہ لا بھی رہے ہیں، مثال کے طور پہ وہ جیل بھرو تحریک چلاتے بھی ہیں، کارکن گرفتار بھی ہو جاتے ہیں، لیڈر گرفتار بھی ہو جاتے ہیں، تو کیا ان کو ارلی الیکشن مل جائیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اگین بات وہی ہے کہ آئین کے اندر بہت سی حجتیں پیدا کرنے کی گنجائش ہے۔ جیل بھرو تحریک اگر کامیاب ہو بھی جائے تو، اور حکومت اور الیکشن کمیشن اگر یہ ان پرنسپل ڈیسائیڈ کر چکے ہیں کہ ابھی الیکشن نہیں دینے، تو پھر الیکشن نہیں ملیں گے۔ اب ایک اور بڑا معاملہ ہے جو میں آئین کی بات کر رہا تھا۔ آج کل مریم نواز صاحبہ نے آج بھی بات کی ہے کہ جنرل فیض کے جو چیلے ججز ہیں وہ آج بھی عدلیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ تنقید اب مریم نواز کر رہی ہیں جو کل تک عدالتوں کو، جب پی ٹی آئی لاہور ہائی کورٹ کو لوہار ہائی کورٹ کہا کرتی تھی تو اس وقت ڈیفنس لیا جاتا تھا مسلم لیگ نون کی طرف سے عدالتوں کا۔ اب پی ٹی آئی جب حکومت میں تھی تو انہوں نے ایک نیریٹو چلایا کہ عدالتیں رات کو کیوں کھلیں، اور انہوں نے تنقید کی، پریشر میں لایا اور لانے کی کوشش کی۔ یہ بھی ایک عجیب و غریب معاملہ ہے۔ صرف اور صرف اب جو پاکستان تحریک انصاف کو لگتا ہے کہ انہیں کہیں سے الیکشن مل سکتے ہیں تو وہ ان کی نظر میں عدالتیں ہیں، اگر وہاں سے کوئی فیصلہ آ جاتا ہے۔ لیکن اب عدالت نے ایک فیصلہ دیا کہ 90 روز کے اندر الیکشن ہونے چاہیے، اس پہ پھر گورنر صاحب نے رجوع کر لیا، الیکشن کمیشن رجوع کر رہا ہے، اب یہ معاملہ طول ہی پکڑتا جا رہا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ جب تک یہ لوگ مل بیٹھ کے آپس میں طے نہیں کر لیں گے اس وقت تک الیکشن ہوتے دکھائی نہیں دیتے، اور جیل بھرو تحریک بھی اتنی مؤثر نہیں ہوگی۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔